Who is with you? तुम्हारे साथ कौन है? मन माका। मन माका, तुम्हारे साथ कौन है? अब यहाँ पर आप इस बात को जहन में रखिए कि अगर आपने इस यू से मुराद एक मर्द लिया है यानी कि मुज़क्कर लिया है तो काफ के ऊपर ज़बर इस्तेमाल करेंगे। अगर आपने इस यू से मुराद एक फ़ीमेल ली है तो आप काफ के नीचे ज़ेर इस्तेमाल करेंगे यानी कि मन माकी। मन माकी। वेलकम बैक टू माय अरबिक लर्निंग चैनल इंग्रेबिक। अरबिक स्पीकिंग की हम इस लेसन में कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं कुछ छोटे छोटे फ़िक्रात के ज़रिए जो कि आपकी डेली रूटीन में कसरत से इस्तेमाल होने वाले हैं। बिना किसी मज़ीद तमहीद के हम सीधा चलते हैं अपने लेसन पर। पहला सेंटेंस जो हम सीखेंगे, आई डोंट नो व्हाट इज़ दैट। मैं नहीं जानता ये क्या है। अब अरबिक में आप इसको बोल सकते हैं ला अदरी मा हाज़ा। ला अदरी मा हाज़ा, मैं नहीं जानता ये क्या है। अब ला अदरी इसका मतलब है आई डोंट नो, और मा हाज़ा इसका मतलब है ये क्या है, व्हाट इज़ दैट या व्हाट इज़ दिस। आई डोंट नो व्हाट इज़ दैट, मैं नहीं जानता ये क्या है। ला अदरी मा हाज़ा। शी ट्राइड टू टेल यू, उसने तुम्हें बताने की कोशिश की। हावलत अन तुखबिरक। हावलत अन तुखबिरक, उसने तुम्हें बताने की कोशिश की। हावलत अन तुखबिरक। हु स्टोल माई मनी, मेरे पैसे किसने चुराए। मन सरका मिन फुलूसी। मन सरका मिन फुलूसी, हु स्टोल माई मनी। सरका मतलब चुराए, स्टोल, और फुलूस बोलते हैं रकम को, पैसों को। मन सरका मिन फुलूसी, मेरे पैसे किसने चुराए। आई एम स्वेटिंग, मुझे पसीना आ रहा है। अना अतअर्रक। अना अतअर्रक, आई एम स्वेटिंग, मुझे पसीना आ रहा है। अना अतअर्रक। ही इज लुकिंग एट मी, वो मेरी तरफ देख रहा है। इन्नहु यंजुर इलैया। इन्नहु यंजुर इलैया, वो मेरी तरफ देख रहा है। ठीक है, इन्नहु, आप इसको इसमें इन्नहु की जगह आप हुआ भी यूज कर सकते हैं। हुआ यंजुरु इलैया, ये भी बिल्कुल ठीक है, और इन्नहु यंजुरु इलैया, ये भी बिल्कुल ठीक है। ही मैरिड फॉर मनी, उसने पैसों के लिए शादी की। इन्नहु तज़व्वज बिसबबिल माल। इन्नहु तज़व्वज बिसबबिल माल, उसने पैसों के लिए शादी की। ठीक है, उसने पैसों के लिए या पैसों की वजह से शादी की। तज़व्वज, ही मैरिड, बिसबब फॉर, अल माल मनी, पैसे। इन्नहु तज़व्वज बिसबबिल माल, उसने पैसों के लिए शादी की। गो फ्रॉम हियर, यहाँ से चले जाओ। यहाँ से चले जाओ। उखरुज मिन हुना। उखरुज मिन हुना, यहाँ से चले जाओ। उखरुज मिन हुना। द शॉप इज नियर बाय, दुकान नज़दीक ही है। अल हानूत करीब। अल हानूत करीब, दुकान नज़दीक ही है, पास ही है। द शॉप इज नियर बाय। व्हाट टू से नाउ, अब क्या कहना है। माज़ा नक़ूलुल आन। माज़ा नक़ूलुल आन, अब क्या कहना है। माज़ा नक़ूल, क्या कहना है। अल आन, नाउ यानी कि अब। व्हाट शुड आई डू, अब मैं क्या करूं। माज़ा अफ़अलुल आन। माज़ा अफ़अलुल आन, अब मैं क्या करूं। हु इज़ विद यू, तुम्हारे साथ कौन है। मन माका। मन
معاका تمہارے ساتھ کون ہے؟ اب یہاں پر آپ اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ اگر آپ نے اس یو سے مراد ایک مرد لیا ہے یعنی کہ مذکر لیا ہے تو کاف کے اوپر زبر استعمال کریں گے۔ اگر آپ نے اس یو سے مراد ایک فیمیل لی ہے تو آپ کاف کے نیچے زیر استعمال کریں گے یعنی کہ من معاکی، من معاکی۔ I'll do it myself، میں یہ خود کر لوں گا۔ افعل ذلك بنفسی، افعل ذلك بنفسی، میں یہ خود کر لوں گا۔ افعل ذلك بنفسی، افعل ذلك بنفسی۔ What are you talking؟ تم کیا بول رہے ہو؟ ماذا تقول؟ ماذا تقول؟ تم کیا بول رہے ہو؟ ماذا تقول؟ Why are you looking like this؟ تم ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ لماذا تنظر كذا؟ لماذا تنظر كذا؟ تم ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ ٹھیک ہے، لماذا مطلب why یعنی کہ کیوں، تنظر دیکھ رہے ہو، كذا like this ایسے، تم ایسے کیوں دیکھ رہے ہو؟ لماذا تنظر كذا؟ This may be true، یہ سچ ہو سکتا ہے۔ يمكن أن يكون حقا، يمكن أن يكون حقا، یہ سچ ہو سکتا ہے۔ Do you know him؟ کیا تم اسے جانتے ہو؟ هل تعرفه؟ هل تعرفه؟ کیا تم اسے جانتے ہو؟ هل تعرفه؟ I need to leave now، مجھے اب جانا ہے۔ أريد أن أرتحل، أريد أن أرتحل، I need to leave now۔ Who pushed you؟ تمہیں کس نے دھکا دیا؟ من دفعک، من دفعک، تمہیں کس نے دھکا دیا؟ من دفعک۔ It is troublesome، یہ پریشان کن بات ہے، یہ پریشان کن امر ہے۔ انہو امر مضیق، انہو امر مضیق، یہ پریشان کن بات ہے، پریشان کن امر ہے، پریشان کن کام ہے۔ No need to tell me، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں۔ لا حاجة أن تخبرني، لا حاجة أن تخبرني، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں۔ Stop thinking about her، اس کے بارے میں سوچنا بند کرو۔ توقف عن التفکیر بها، توقف عن التفکیر بها، اس کے بارے میں سوچنا بند کر دو۔ توقف مطلب رک جاؤ، وقفہ کر دو، عن التفکیر سوچنے سے، بها اس کو۔ He did it alone، یہ اس نے اکیلے کیا۔ انہو فعل ذلك منفردا، انہو فعل اس نے کیا، ذالک یہ یا وہ، منفردا alone اکیلا، انہو فعل ذالک منفردا اس نے اکیلے نے کیا۔ Is it really difficult؟ کیا یہ واقعی مشکل ہے؟ هل هو صعب حقا، هل هو صعب حقا، کیا یہ واقعی مشکل ہے؟ صعب بولتے ہیں مشکل کو، ڈیفیکلٹ کو۔ هل هو صعب حقا، کیا یہ واقعی مشکل ہے؟ دوستو اس جملے کے ساتھ ہم آج کے اس لیسن کا اختتام کریں گے۔ آئی ریئلی ہوپ سو کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو۔ اس ویڈیو کو لائک کر دیں، کامنٹ کر دیں، شیئر کر دیں اور ہمارا چینل جاتے جاتے سبسکرائب لازمی کر دیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔